बी बेटर कि आप सब्सक्राइब कर लें, उसका बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि कोई भी अगर इम्पोर्टेंट अपडेट होती है तो वो आपको उसका ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाए। लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफियत होंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि मैं एक सीरीज की सूरत में गुज़श्ता 2 साल का हाल अहवाल आपके साथ शेयर कर रहा हूं। मेरी 2 वीडियोस पे आज जावेद भाई का रिस्पांस सामने आया। वो कोई 10-11 मिनट का या पता नहीं कितने मिनट का एक तवील मैसेज है, जिसमें सारा जोर जो है वो गाली गलोच पे है और जो जमीनी हकायक हैं उसको बिल्कुल नजरअंदाज करके बात की गई है। बहरहाल ये उनका अपना ज़र्फ है, उनका अपना ज़मीर है, उनका खमीर है। ना तो मैं उनका वो लब लहजा अख्तियार कर सकता हूँ, ना मैं उस गाली गलोच पे उतर सकता हूँ, क्योंकि गाली गलोच और ये सारा कुछ सिर्फ उस सूरत में होता है कि जब इंसान के पास लॉजिक खत्म हो जाती है। लॉजिक हो तो वही बात आप हंसते हुए बड़े इज्जत एहतराम प्यार मोहब्बत से भी किसी दूसरे को बहुत इज्जत एहतराम से उसके घर तक छोड़ के आ सकते हैं। खैर, मैं जावेद भाई की खिदमत में सिर्फ एक गुजारिश करना चाहूंगा कि मुझे अंदाजा हो गया है जो चीज मैं जानना चाह रहा था। अब क्या बैकग्राउंड है, आप क्यों जरीना खान और उनके बच्चों को और बाकी लोगों को बचाना चाह रहे हैं, ये आप बेहतर जानते हैं और रब बेहतर जानता है, चूंकि दिलों का हाल तो रब बेहतर जानता है। लेकिन जो आपके पास नॉलेज है, इसका मतलब ये है कि वो जिसे कहते हैं ना कि वो अनजान का पता नहीं क्या करना और पता नहीं किस चीज का नुकसान। केस तो आप लड़ने जा रहे हैं, लेकिन केस की ABCD का भी आपको नहीं है पता। और अगर इस तरीके से आपने कानूनी जंग लड़नी है तो फिर मेरे इस मैसेज को रिकॉर्ड पे रखिएगा कि सैफुर रहमान फिर बहुत पहले ही केस लड़ने से पहले ही केस जीत चुका है। ये ज़हन में रखिएगा कि कोर्ट के अंदर ग्रुपों के कोई मैसेजेस नहीं चलेंगे। ये जो ग्रुपों के अंदर जो होती है ना चैंपियनशिप, ये वहां किसी खातिर में नहीं लाई जाती। कानून हमेशा एविडेंस देखता है, रिकॉर्ड की बुनियाद पे हमेशा फैसले किए जाते हैं, एनालाइज किया जाता है, जजमेंट्स जो आती हैं। रिकॉर्ड क्या कहता है, जिस तरफ आप आना ही नहीं चाह रहे। पहले तो मैं जरा एक्टिवेशन फीस की तरफ आना चाहूंगा। चले जाएं एक्टिवेशन फीस के दिनों की मेरी यूट्यूब पे ही, जो कि आपको यह लगता है ना कि राजा रियाज करोड़ों रुपए यूट्यूब से कमा रहा है, तो चलो कोई नहीं, कोई 1-8 करोड़ और कमा लेगा। जरा एक दफा वो वीडियोस उठा के देख ले एक्टिवेशन फीस वाले दिनों की, कि सबसे ज्यादा मुखालफत किसने की थी एक्टिवेशन फीस की, और फिर जो एक्टिवेशन फीस खत्म की गई थी वो किसके कहने पे की गई थी। आपके इस कहने से कि राजा रियाज ने एक्टिवेशन फीस लगवाई थी, तो मेरा ख्याल ये कि B4U की फैमिली को भी अंदाजा हो गया है कि पास्ट को तो छोड़ दें, ये बिल्कुल माजी करीब की चीजों का भी अगर आपको पता नहीं है तो फिर आपने केस खाक लड़ना है, खाक आपने लोगों को बताना है। दूसरी चीज, आप लाख कोशिश कर लें जरीना खान को बचाने की, आप लाख कोशिश कर लें उनके बच्चों को बचाने की, आप लाख कोशिश कर लें तौसीफ आमिर को बचाने की। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल पूछना चाह रहा हूं कि 2017 और 2018 में क्या सैफुर रहमान नियाजी पाकिस्तान में था? इसका जवाब जरूर दीजिएगा। नंबर 2, पाकिस्तान में जो सबसे पहली जो बिस्मिल्लाह हुई, जो बुनियाद रखी गई थी, वो किस कंपनी का अकाउंट खुला था और वो किसके नाम पे था, और वो उसका NTN किसके नाम पे था? आप तो नैब में बहुत ज्यादा जाते हैं, आपको तो हर ईची बीची का बड़ा डीपली पता है। आपने तो नैब रेफरेंस भी स्टडी किया होगा, आपने वो तमाम एविडेंसेस भी देखे होंगे। उसके बावजूद भी इस हद तक या तो फिर आप बिल्कुल लाइल्म हैं, आपको कख पता नहीं है, अन्य वाह आप चले जा रहे हैं। इस चीज को आप तस्लीम करें, या फिर आप इस चीज को तस्लीम करें कि आपको सब पता है फिर भी आप उन लोगों को बचाना चाह रहे हैं। तो मेरे भाई जरा रेफरेंस को पढ़ें, उसकी एविडेंसेस को पढ़ें,
کہ وہ کس کے خلاف ہے. پاکستان میں بی فار یو کا سب سے پہلا اکاؤنٹ جو کہ بی فار یو ٹریڈنگ کے نام پہ تھا 2017 میں کھلا. بی فار یو کا پہلا این ٹی این اور پہلا اکاؤنٹ جو بی فار یو ٹریڈنگ کے نام پہ تھا وہ کس کے نام پہ کھلا تھا؟ وہ زرینہ بھابی کے نام پہ کھلا تھا. اینڈ دیٹ از آن ریکارڈ. اس وقت وہ ایک رجسٹر کے اوپر انہوں نے یہ کام شروع کیا تھا جو ایف آئی اے میں گیا تھا, جہاں اتفاق سے جس نے 3 لاکھ دیے تھے اس کو انہوں نے 3 کروڑ کیا تھا, جس نے 8 لاکھ دیے تھے انہوں نے اس کو 8 کروڑ کر دیا تھا, اور ساری چیزیں ان کے اپنے گلے پڑ گئی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی کاکھ نہیں ہے. وہ جو 2017-18 میں جو پیسہ آیا تھا وہ کس کے بینک اکاؤنٹ میں گیا تھا, کس کے اکاؤنٹس میں گیا تھا؟ آپ تو کہتے ہیں نا جس کو پیسے دیے اس کو پکڑو. تو پھر ذرا تھوڑی سی آنکھیں کھول لیں, یا کہیں کہ بھائی میں جو بات میں نے آپ کو شروع میں گزارش کی تھی کہ جاوید بھائی آپ کا کندھا استعمال ہوگا, آپ کا کندھا استعمال ہو رہا ہے, پتہ آپ کو کاکھ کا نہیں ہے کہ لیگل سٹیٹس ہے کیا, فائل کیا بول رہی ہے, کیس کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے. سیف الرحمان نیازی, ان کی فیملی اور توصیف عامر کا پلان کیا ہے؟ آپ ان کے ہاتھوں میں صرف کھیل رہے ہیں. مانے اس بات کو قطع نظر اس کے, میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ نے پیسے لیے یا نہیں لیے, آخر کوئی تو ایسی مجبوری ہے نا کہ آپ ان کا نام تک لینا پسند نہیں کر رہے. اتنا سخت ریئیکشن کہ ہم صرف سیف الرحمان کو جانتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیس کو خراب پہلے دن سے ہی کر دیا گیا. اگر آپ نہیں جا کے وہاں پہ کیس لڑنا ہے کورٹ کے اندر تو پھر لکھ کے رکھ لیں سیف الرحمان نیازی آپ کے کورٹ جانے سے پہلے جیت چکا ہے. آگے چلنا چاہوں گا. یہ تو صرف زرینہ خان کی میں نے بات کی. اب آگے آ جائیں. الفا ایڈورٹائزنگ جس میں اربوں روپے گیا, ایس وریاس جس میں اربوں روپے گیا, یہ اکاؤنٹ کس کے نام پہ ہیں؟ میں پھر وہی کہوں گا کہ نیب ریفرنس کھولیں, اس کی ایویڈنس نکالیں. نیب کیا کہتا ہے؟ یہ سارا پیسہ احمر کے اکاؤنٹ میں گیا ہے. آگے آ جائیں. بی فار یو سافٹ, ایگروزم, پرفیکٹ مداربہ, یہ تو ابھی میں نے صرف چند اکاؤنٹس آپ کو گنوائے ہیں نا. کتنے ہیں پتہ نہیں, 54 ہے یا 56 اکاؤنٹس ہیں. انشاءاللہ میں آپ کو سارے بینکوں کی ڈیٹیلز دوں گا. اگر کام کرنا ہے تو پھر ذرا ہوم ورک کر کے کریں. انے واہ مت چلیں, ہوائی فائرنگ مت کریں, ہوا میں ڈانگیں مت چلائیں. یہ بی فار یو سافٹ, ایگروزم, پرفیکٹ مداربہ وغیرہ وغیرہ, یہ جتنے اکاؤنٹس ہیں یہ مسٹر توصیف عامر کے نام پہ ہے. نیب کہتا ہے کہ اربوں روپے انہوں نے لیے ہیں, سیف الرحمان نیازی نے نہیں لیے ہیں. اب بھی اگر آپ ان کو بچانا چاہتے ہیں تو یو آر موسٹ ویلکم. کریں کیس کو خراب, کریں پروٹیکٹ, انے واہ چلے بغیر کچھ سوچے سمجھے کہ جی جو کیا ہے وہ سیف الرحمان نیازی نے کیا ہے. ہم تو صرف سیف الرحمان نیازی کو جانتے ہیں. جائے پھر یہ کر لے, اور ریگارڈنگ ایکٹیویشن فیس تکلیف کر لے, ذرا میری اس دور کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز, آج کل تو آپ کے دستے راست ہے, آپ کے بڑے قریبی دوست ہے شاہ فیصل بھائی. جس دن یہ ایکٹیویشن فیس کا ڈیسیژن ہوا تھا ان سے حلف لے کے پوچھئے گا, اور وہ جو 70-72 جو لیڈرز وہاں پہ موجود تھے ان سے حلف لے کے پوچھئے گا کہ کیا راجہ ریاض اس میٹنگ میں بھی موجود تھا, اس فیصلے میں بھی موجود تھا. راجہ ریاض کو تو اس میٹنگ میں گالیاں دی گئی تھیں. راجہ ریاض نے اس فیصلے کی مخالفت کی تھی. وہ آج بھی ریکارڈ پہ موجود ہے. قوم کو اس حد تک, لوگوں کو اس حد تک بے وقوف مت بنائیں. اگر ایک شخص بے وقوف ہوگا تو لاکھوں لوگ اس کی بے وقوفی کی وجہ سے بے وقوف نہیں بنیں گے. باقی میں انشاءاللہ جو میری ایک سیریز چل رہی ہے ویڈیوز کی وہ انشاءاللہ کنٹینیو رہے گی, اور میں حقائق کو سامنے لاتا رہوں گا. باقی آپ لوگوں کی مرضی ہے, جس طریقے سے مرضی آپ کیس کو چلائیں. جیتے تو یہ فتح کا سہرا آپ کے گلے میں ہوگا, اگر ہارے تو اس ہارنے کا سہرا بھی آپ ہی کے گلے میں ہوگا, اور ان لاکھوں لوگوں کی بددعائیں بھی آپ ہی کے گلے میں ہوں گی. یہ ذہن میں رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.